जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है नाज़रीन। अल्लाह सबको तंदुरुस्ती से अता फरमाए जी। अच्छा जी, आप लोगों से बात करके वाकई बड़ा मज़ा आता है। एक तो माशाल्लाह खिदमत खलक हो रही है और दूसरा आप लोगों के कमेंट्स पढ़ के, आप लोगों से व्हाट्सएप पे या टेलीफोन पे कॉल करके और बातें करके बहुत सी चीज़ें जो हैं मैंने भी सीखी हैं। ये नहीं है कि आप ही लोग सीख रहे हैं या आप लोगों को जो है ट्रीटमेंट बता रहा हूँ, मैं भी आप लोगों से जो है वो फ़ायदा ले रहा हूँ और मज़ीद जो सवालात आपके हैं वो मेरे लिए रिसर्च का बायस बनते हैं। तो जब आप सवालात करते हैं तो मैं रिसर्च करता हूँ। रिसर्च करने के बाद बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि मैंने पहले पढ़ी होती हैं, मुझे पता भी होता है, लेकिन चूँकि एक शौक़ या लगन या फिर जब आप लेक्चर डिलीवर करते हैं तो उसके लिए आपको रिसर्च करना पड़ती है। देखिए नाज़रीन, आज की जो वीडियो है वो है कि जी डॉक्टर हर चीज़ पे कह देते हैं कि मैदे के अंदर सोजिश है जी। तो इस हवाले से ज़रा आगाही फ्राहम कर दें कि क्या वाकई वो सोजिश होती है या नहीं होती, और अगर होती है तो किस मिजाज में होती है और उसका इलाज क्या है। बहुत अच्छा सवाल है जी, बहुत शानदार सवाल है। मैं रिस्पेक्ट की निगाह से देखता हूँ सबको, और जिसने ये सवाल किया उस अल्लाह की बंदी का बहुत शुक्रिया कि उसने तमाम लोगों के लिए जो है वो इन्फॉर्मेशन का बायस बनी। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आप लोगों के सामने जो सारी डिटेल्स हैं वो रखता हूँ। सबसे पहले देखें जी कि सोजिश मैदा की। अब मैदा की जो सोजिश है उसकी सबसे जो मेन अलामत है वो यही है कि पेट के ऊपर जैसे आप थोड़ा सा दबाव देंगे तो दर्द होगा। पेट के ऊपर, अंतड़ियों के ऊपर, यानी पूरा जो आपका स्टोमक बैली है इसके ऊपर जब जैसे आप दबाव देंगे तो वहाँ पे क्या होगा, दर्द होगा। गुर्दा की सोजिश, गुर्दा के मकाम पे आप दबाव देंगे तो आपको दर्द होगा। लीवर की सोजिश, लीवर के मकाम पे आप दबाव देंगे तो आपको महसूस होगा कि वहाँ पे दर्द हो रहा है। इस तरह से सेप्लिन या तिली की अगर सोजिश है तो वहाँ पर आप दबाव देंगे तो आपको पता चलेगा कि दर्द हो रहा है। खैर बहरहाल सोजिश को चेक करने का सबसे आसान तरीन तरीका तो यही है कि आप जो है वो दबाव दे के देखें कि मैदे के अंदर दर्द होता है या नहीं है। दूसरा, इन लोगों का पेट बड़ा सख्त होता है, मतलब दबाव देने से नरम नहीं होता, सख्त होता है। तीसरा, इन लोगों की जो मेन निशानी है वो यही होती है कि उनका जो पखाना या स्टूल है वो कॉन्स्टिपेशन या कब्ज़ के साथ आ रहा होता है। मतलब उनको ना तो लूज़ मोशन होते हैं, ना पखाना नरम होता है, बल्कि सख्त और कब्ज़ के साथ आ रहा होता है। इसके बाद इसमें 80% 70% लोगों को साथ में ब्लीडिंग भी आ रही होती है, यानी खून आ रहा होता है। तो ये सारी सिम्टम्स या अलामात जो हैं इनको अगर जमा किया जाए तो बिल्कुल ये क्लियर होता है कि वो बंदा या वो बंदी जिसका जो मैदा है उसके अंदर उजलाती गूदी मिजाज कायम हो जाए या पूरी बॉडी के अंदर उजलाती गूदी मिजाज कायम हो जाए, तो फिर वहाँ पे क्या हो जाएगा, सोजिश आ जाएगी। अंतड़ियों में भी सोजिश आ जाएगी और मैदा के अंदर भी सोजिश आ जाएगी। अब वहाँ पे सोजिश आई है कुछ गर्म मिजाज की वजह से। अमूमन ये हमारी मुरागन ग़िज़ाएँ और ये तली हुई ग़िज़ाएँ और फिर इस तरह से गर्म ग़िज़ाएँ जब हम इस्तेमाल करते हैं बेफ़िक्र होकर अंधाधुंध, और मार्केट की मसालेदार और चटपटी ग़िज़ाएँ जब हम इस्तेमाल करते हैं तो फिर सोजिश मैदा या फिर खुदा न खास्ता अल्सर का जो है वो मर्ज़ हो जाता है। तो अल्सर भी पहले सोजिश होती है, सोजिश मैदा, उसके बाद फिर अल्सर होता है। तो ये सारी जो डिटेल्स हैं वो मैंने आप लोगों के सामने रखी हैं कि सोजिश मैदा जो है वो सिर्फ मुंह के स्वाद की वजह से होता है। अब सोजिश मैदा हो गया तो उसके बाद भी अगर आप नहीं रुके तो फिर क्या होगा, फिर खुदा न खास्ता पेप्टिक अल्सर या स्टोमक अल्सर होगा। तो ये सारे का सारा क्यों हुआ है, खुश्की गर्मी की वजह से हुआ है। तो मैं जो भी इलाज बताता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह वो तिब्ब यूनानी से भी अप्रूव्ड होता है और तिब्ब साबर से भी। वो है इलाज बिलज़िद, यानी अगर खुश्की गर्मी बढ़ गई है तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, तरी सर्दी को बढ़ाएंगे। तो तरी सर्दी को बढ़ाने से मुराद ये है कि वहाँ पे आपने असाबी मिजाज को कायम करना है। अब असाबी मिजाज को कायम करने के लिए आपके पास जो नुस्खा जात हैं वो सबसे जो आसान नुस्खा है वो ज़रा लिख लें। वो है जी सुहागा बरियाँ 1 हिस्सा और मलट्ठी 1 हिस्सा। ये सबसे आसान नुस्खा है। सुहागा बरियाँ जो है वो आपके पास 1 तोला बिलफर्ज है, उसमें मलट्ठी का पाउडर कितना डालेंगे आप, 1 तोला उसमें आप मलट्ठी का पाउडर डालेंगे। तो ये बेहतरीन दवाई है मैदा की सोजिश की। आधी चम्मच सुबह, आधी चम्मच दोपहर, आधी चम्मच शाम।
تلی ہوئی چیزیں، چٹپٹی چیزیں، مسالہ دار چیزیں اور خشک گرم چیزیں اور گرم چیزیں جو ہیں ان سے ٹوٹلی اجتناب کریں۔ کتنے دن؟ صرف اتنے دن جتنے دن آپ کا معدہ جو ہے وہ پرابلم میں ہے۔ جب وہ ٹھیک ہو جاتا ہے تو ساری چیزیں آپ چھوڑ سکتے ہیں۔ دوسرا، یہاں پہ مختلف کمپنیز کی بھی چیزیں آ رہی ہوتی ہیں، جیسے صفوف السوینا ہے، اس کے علاوہ السرین کے نام سے ایک صفوف ہے۔ مطلب یہ السر کی ہی بیس ہے، یہ کیا ہے؟ السر کی بیس ہے، اور یہ سوزش ہوتی ہے عضلاتی گدی مزاج کے لوگوں کو، خشک گرم مزاج کے لوگوں کو، اسپیشلی نوجوان کو اور عورتوں کو۔ عورتوں کا مزاج گدی ہوتا ہے، جب وہ خشک چیزیں کھاتی ہیں تو عضلاتی گدی ہو جاتا ہے۔ اچھا، اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اوپر سے ایک مکمل چکر کاٹنے کے بعد جا کے عضلاتی گدی ہوگا، نہیں۔ اگر آپ کا مزاج گرم ہے تو آپ کچھ دن خشک چیزیں کھاتے رہیں تو پھر کیا ہوگا؟ خشک گرم ہو جائے گا۔ یہ نہیں ہے کہ گرم تار ہوگا پھر تار گرم ہوگا پھر وہ آگے چلے گا، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ جو بھی آپ خوراک زیادہ کھائیں گے آپ کا مزاج اس سائڈ پہ کنورٹ ہونا شروع ہو جائے گا اور کنورٹ ہو جائے گا۔ یہ تو تھا جی کہ معدہ کے اندر اگر سوزش ہے تو اس کا علاج کیا ہے۔ اب اس سوال کا ایک پہلا جو حصہ تھا وہ یہ تھا کہ کیا معدہ کے اندر سوزش ہوتی ہے؟ جی بالکل ہوتی ہے جناب، لیکن ان لوگوں کو جن لوگوں کو ریا کا مسئلہ ہوتا ہے، جن لوگوں کو عضلاتی گدی مزاج ہوتا ہے، خشک گرم مزاج، صرف ان لوگوں کو ہوتی ہے۔ اگر اس مزاج کے ہٹ کے اگر ڈاکٹر آپ کو کہہ رہا ہے تو یا تو اس کی لا علمی ہے، یا پھر وہاں پہ جس نے الٹرا ساؤنڈ کیا ہے وہ غلط رپورٹ کر رہا ہے یا کر رہی ہے۔ تو اس میں آپ کو جو سب سے آسان چیز میں نے بتائی ہے وہ یہی بتائی ہے کہ آپ اپنے پیٹ کے اوپر تھوڑا دباؤ دیں۔ اگر دباؤ دینے سے درد ہوتا ہے تو پھر وہ کیا ہے؟ سویلنگ ہے، سوزش ہے سوری۔ تو آپ اس کو ٹریٹ کر سکتے ہیں۔ سوزش کے لیے بڑا آسان ترین علاج میں نے بتایا ہے، سہاگا لے لیں جی، سہاگا بریاں کر لیں 1 تولہ، اور ملٹھی کا جو ہے وہ آپ خود صفوف بنائیں، وہ بھی 1 تولہ ہو۔ یہ ٹوٹل مل کے 10 سے 15 روپے کا آپ کا مکمل ٹریٹمنٹ ہے۔ تو آپ اس کو جو ہے وہ خود کریں، چھوٹی چائے والی چمچ صبح دوپہر شام دودھ کے ساتھ استعمال کریں، زیادہ بہتر ہے۔ اور الکلی والی چیزیں استعمال کریں، تیزاب اور ریا والی چیزیں جو ہیں اور گرمی والی چیزیں ان سے ایوائڈ کریں۔ یہاں پہ دیکھیں کہ ان چیزوں کو استعمال کرنے سے آپ کو تھوڑے ہی وقت میں آپ کو فائدہ ہوگا۔ یہ نہیں ہے کہ آپ مطلب مہینہ استعمال کریں یا 15 دن استعمال کریں۔ تو انشاءاللہ یہ ہے جی سوزش معدہ، جس کی وجہ سے آپ کو پیٹ کا پرابلم ہوتا ہے۔ اس کے بعد بھی انشاءاللہ بہت سی ویڈیوز ہیں، آپ لوگ چینل کو دیکھتے رہیں۔ انشاءاللہ آپ کو معلوماتی علم کے مبنی جو ویڈیوز ہیں وہ اسی چینل پہ دیکھنے پہ ملیں گی انشاءاللہ۔ اور جو بھی بات ہوگی پیٹنٹ بات ہوگی، ہم الحمدللہ کچھ بھی نہیں چھپاتے۔ اس کا اصرار یا اس کا اظہار مجھے شاید نہ ہی کروں تو بہتر ہے۔ آپ لوگوں کے کمنٹس کو دیکھ کے مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ کتنا مجھے فالو کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ آپ طبیب بھی ہیں، تو ڈائگنوزیشن کا جو پروسیس ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، اور ٹریٹمنٹ کا پروسیس بھی بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اگر آپ کو کوئی پرابلم میرے نسخہ جات میں رہتی ہے یا پھر آپ کے علاج میں کچھ کمی یا کوتاہی رہ جاتی ہے تو وہ صرف اور صرف آپ کی ڈائگنوزیشن ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ اپنی ڈائگنوزیشن ٹھیک کریں۔ اگر آپ نہیں کر سکتے تو میرے سے کانٹیکٹ کر لیا کریں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔